दिसंबर 1971 को जिना के पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए। आइए जायजा लेते हैं कि ये सानहा क्यों करना हुआ। तारीखी हकायक बताते हैं कि बंगाली बर्रे सगीर में सियासी एतबार से सबसे ज्यादा बाशऊर कौम थे। अंग्रेज सबसे पहले बंगाल आए और बंगाल ही से उनकी मुज़ाहमत का आगाज हुआ। मुस्लिम लीग 1906 में ढाका में कायम हुई। तहरीक पाकिस्तान में बंगाल के सियासी रहनुमाओं की तादाद बहुत ज्यादा थी। करारदाद पाकिस्तान मौलवी फजले हक ने पेश की, जो एक बंगाली थे। आखिर ये कैसे हो सकता है कि 1906 से 1947 तक तो जो बंगाली इस्लाम, मुसलमानों के और पाकिस्तान के बहुत ज्यादा वफादार थे, 1947 से 1971 के 24 वर्षों में वो गद्दार बन गए। अब जरा सुनिए कि इन 24 वर्षों में दरअसल हुआ क्या। बंगाली मुत्तहिदा पाकिस्तान की मजमूई आबादी का 56% थे। उनसे कहा गया कि पैरिटी या मसावात के असूल को तस्लीम करो और ये मानो कि तुम पाकिस्तान की आबादी का सिर्फ 50% हो। आज पाकिस्तान में पंजाब की आबादी पाकिस्तान की मजमूई आबादी का 60% है। क्या आज पंजाब से ये कहा जा सकता है कि तुम पैरिटी के असूल के तहत अपने आप को सिर्फ 50% समझो और कौमी वसाइल के 50% सिंध, बलोचिस्तान या केपीके को दे दो? कमाल की बात यह है कि पाकिस्तान के इत्तेहाद की खातिर बंगालियों ने इस जुल्म और जबर को भी दिल से कबूल कर लिया। बंगाली पाकिस्तान की आबादी का 56% थे, लेकिन 1947 से 1960 तक उन्हें फौज में लिया ही नहीं गया और उसके बाद जब लिया भी गया तब भी उनकी तादाद 10 या 15% थी। दरअसल पाकिस्तान के हुक्मरान तबके ने फौज के सिलसिले में मार्शल रेस या बरतर नस्ल का नजरिया घड़ा और यह कहा गया कि बंगाली कमजोर हैं और पस्तकामित हैं, इसलिए फौज के लिए मौजू नहीं। बिलाशुबा एक जमाना था कि कुव्वत, जिस्मानी कुव्वत और कद काट जो था वो बड़ा मानी रखता था, लेकिन ये तब की बात थी जब जंगें तलवारों से और नेजों से लड़ी जाती थी। जदीद जंग में तो इस तरह के इस्तदलाल कोई मानी नहीं रखता और इसका वाज़ेह सबूत 1965 के पाक फ़िज़ाइया के सबसे बड़े हीरो MM आलम हैं, जो एक बंगाली थे और जिन्होंने 2 मिनट में भारत के 5 जहाज मार गिराए। फौज के अलावा ब्यूरोक्रेसी और दीगर अदारों में भी बंगालियों के साथ इम्तियाजी सलूक रवा रखा जाता है। इस सिलसिले में डॉक्टर जुनैद अहमद की किताब बांग्लादेश की तख्लीक, फसाने और हकायक देखी जा सकती है। पाकिस्तान के हुक्मरान तबके ने मीडिया में प्रोपेगेंडे के जोर पर मगरबी पाकिस्तान के लोगों में बंगालियों के लिए शदीद नफरत पैदा कर दी थी। जनरल राव फरमान अली ने हफ्तरोजा तकबीर को इंटरव्यू देते हुए बताया कि मशरकी पाकिस्तान के बहरान के दिनों में जब वो छुट्टी पर अपने घर आए तो उनके घर में काम करने वाली मासी ने उन्हें कहा कि साहब बंगालियों को ना छोड़िएगा, वो बड़े गद्दार लोग हैं। इसी तरह मेजर सिद्दीक सालिक ने अपनी किताब मैंने ढाका डूबते देखा में एक वाकया लिखा है कि 1969 में जब वो ढाका एयरपोर्ट पहुंचे तो एक फौजी उनके इस्तकबाल के लिए आया हुआ था और वहां एक बंगाली पोर्टर ने उनका सामान उठा के जब गाड़ी तक पहुंचाया तो उन्होंने जेब में हाथ डाला कि इसे कुछ पैसे दे दिए जाए। तो वो उस फौजी ने जो उनके इस्तकबाल के लिए आया था कहा कि सर इन हरामजादों का दिमाग खराब ना करें। इसी तरह बंगालियों से नफरत का एक वाकया पाकिस्तान के मुमताज ब्यूरोक्रेट सैयद शाहिद हुसैन ने अपनी तसनीफ व्हाट वाज वंस ईस्ट पाकिस्तान में लिखा है। वो कहते हैं कि मशरकी पाकिस्तान के पहले दौरे के दौरान में रेल के एयर कंडीशन कंपार्टमेंट की खिड़की से मैंने जो मंजर देखा वो मैं आज तक नहीं भुला पाया और वो मुझे आज भी हिला देता है। सफर के दौरान अश्वरदी रेलवे स्टेशन पर ट्रेन की डाइनिंग कार से खाना पेश किया गया। मैंने ट्रेन के डिब्बे के बाहर बहुत से नींद बरहना भूखे लड़के लड़कियों का झुमकटा लगा हुआ देखा और जब हमने खाना खा लिया तो हमारा बचा हुआ खाना लेकर मुलाजिम नीचे उतरा तो वो सारे लड़के लड़कियां उसकी तरफ लपके के उससे बचा हुआ खाना ले लिया जाए। तो वो वेटर जो बाहरी था उसने ये कहते हुए खाना प्लेटफॉर्म पर फेंक दिया
کہ ان لوگوں کو دینے سے بہتر ہے کہ کتوں کو ڈال دیا جائے۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ بہاریوں کا بنگالیوں کے ساتھ کیا رویہ تھا۔ حسن ظہیر نے اپنی کتاب دی سیپریشن آف ایسٹ پاکستان میں مشرقی پاکستان کی صوبائی اسمبلی میں 1954-55 میں ہونے والی بعض تقاریر کے اقتباسات پیش کیے ہیں، جن میں بنگالی سیاستدان کہہ رہے تھے کہ اگر مغربی پاکستان کے رہنماؤں نے مشرقی پاکستان کے حوالے سے اپنا رویہ تبدیل نہ کیا تو ملک کو متحد نہیں رکھا جا سکے گا۔ آصف جیلانی پاکستان کے ممتاز صحافی ہیں۔ انہوں نے 1 سال قبل اپنے کالم میں لکھا، یہ ان دنوں کی بات ہے جب 1954 میں گورنر جنرل غلام محمد نے دستور ساز اسمبلی توڑ دی تھی اور اسپیکر مولوی تمیز الدین نے اس اقدام کو سندھ چیف کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ ہم چند صحافی چیف کورٹ کی کینٹین پہ بیٹھے چائے پی رہے تھے کہ اسی دوران میں ہمارے قریب سے سابق وزیر تجارت فضل الرحمان، جن کا تعلق مشرقی پاکستان سے تھا، وہ گزرے۔ ہم نے ان کو میز پر بلا لیا اور ہم نے ان سے فوراً یہ سوال کیا کہ اب کیا ہوگا، تو انہوں نے فوری جواب دیا کہ اب پاکستان ٹوٹ جائے گا۔ ہم ان کا جواب سن کر اچھل پڑے۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کس بنا پر یہ کہہ رہے ہیں، تو انہوں نے بلا جھجک کہا کہ دستور ساز اسمبلی کی برطرفی کے پیچھے فوج کا ہاتھ ہے اور اب فوج ملک کے اقتدار پر قبضہ کر لے گی، اور فوج کا تعلق چونکہ مغربی پاکستان سے ہے، اس لیے مشرقی پاکستان کے لوگوں کے ذہنوں سے یہ حقیقت مٹائی نہیں جا سکے گی کہ مغربی پاکستان کے لوگ ان پر حکمرانی کر رہے ہیں، اور وہ یہ بات کبھی برداشت نہیں کریں گے، چنانچہ وہ اٹھ کھڑے ہوں گے اور اس طرح سے ملک ٹوٹ جائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ سن کر ہمارا دل دھک سے رہ گیا، لیکن بالآخر 1971 میں ان کی یہ بات ٹھیک ثابت ہوئی۔ بریگیڈیئر اے آر صدیقی متحدہ پاکستان میں آئی ایس پی آر کے ڈی جی تھے۔ انہوں نے جیو ٹی وی کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے بتایا کہ جنرل یحییٰ کا مشرقی پاکستان کے ایک اہم سیاسی لیڈر مولانا بھاشانی سے گٹھ جوڑ ہو گیا تھا، اور یہ طے ہوا تھا کہ مولانا بھاشانی شیخ مجیب کی عوامی لیگ کے امیدواروں کے مقابلے میں اپنے نمائندے کھڑے کرے گی۔ مولانا بھاشانی کی جماعت دیہی مشرقی پاکستان میں خاصی مقبول تھی، اور اگر وہ شیخ مجیب کا راستہ روکتے تو شیخ مجیب 1970 کے انتخابات میں بھاری اکثریت سے کامیاب نہیں ہو سکتے تھے۔ لیکن بالآخر ہوا یہ کہ مولانا بھاشانی نے شیخ مجیب کے مقابلے میں کوئی انتخاب نہیں لڑا۔ انٹرویو کرنے والے نے بریگیڈیئر صدیقی صاحب سے پوچھا کہ جب یہ طے ہو چکا تھا تو پھر اس کے نہ ہونے کا سبب کیا تھا، تو بریگیڈیئر صدیقی صاحب نے جواب میں بتایا کہ دراصل جنرل یحییٰ ملک توڑنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ ویسے بھی اگر ملک بچانا ہوتا تو اقتدار شیخ مجیب کے حوالے کر دیا جاتا کہ جو انتخابات کے نتیجے میں بھاری اکثریت لے کر منتخب ہوئے تھے۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی تحقیقات کے لیے قائم کیے جانے والے حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ نے جنرل یحییٰ اور ان کے 5 اعلیٰ فوجی اہلکاروں کو سقوط ڈھاکہ کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے ان کے خلاف مقدمہ چلانے کی سفارش کی، مگر جنرل یحییٰ پر کبھی کوئی مقدمہ نہیں چلایا جا سکا۔ وہ عزت کے ساتھ جیے اور مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ دفن ہوئے۔ گفتگو کا اختتام ریٹائرڈ میجر جنرل حکیم ارشد قریشی کی تصنیف دی 1971 انڈو پاک وار اے سولجر نیریٹو سے لیے گئے 2 جملوں سے کرتا ہوں۔ حقائق کا سامنا کرنے سے راہ فرار کی خاطر ہم تاریخ کی من چاہی تعبیر کرتے ہیں، حالانکہ ایک باوقار طرز عمل یہ ہوتا ہے کہ ہم تاریخ کو اپنے لہو سے دوبارہ رقم کریں، اور تاریخ کا وتیرہ ہے کہ جو اس سے سبق نہ سیکھیں، تاریخ ان کے لیے خود کو دہراتی رہتی ہے۔